Assalamualaikum, it's me Dr. Varda Sikandar, consultant nutritionist and dietitian. Welcome to Health and Happiness with Dr. Varda Sikandar. एक नए एपिसोड के साथ, एक नए मेहमान के साथ, एक नए टॉपिक के साथ आज हम बड़े ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं। आजकल का दौर ऐसा है जी, हर घर में स्ट्रेस एक बड़ा कॉमन प्रॉब्लम है। बाहर निकलें स्ट्रेस, घर आएँ तो स्ट्रेस। तो इस स्ट्रेस से बचने के लिए हमारे लिए सेल्फ मेडिटेशन बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है। इस टॉपिक पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मिस्टर अली अब्बास मौजूद हैं और जो कि मेडिटेशन एक्सपर्ट हैं। आइए इनसे जानते हैं कि सेल्फ मेडिटेशन क्या होती है, किस तरह हम ये इस एरा में बाआसानी खुशी खुशी मूव कर सकते हैं। वेलकम टू दिस शो, हाउ आर यू? अल्हम्दुलिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। डॉक्टर बरदा, आपने बड़ा ज़बरदस्त और बड़ा जोशो खरोश वाला आपने इंट्रोडक्शन दिया। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, वेरी गुड। चलें, ये तो बड़ी अच्छी बात है। आज का हमारा टॉपिक ही ऐसा है कि जो जिसमें जोश आना चाहिए, आना चाहिए। तो सबसे पहले तो हमें बताएं कि ये सेल्फ मेडिटेशन होता क्या है? अच्छा डॉक्टर बरदा, आप लोग ना जब आपके पास लोग आते हैं, क्लाइंट्स आते हैं, पेशेंट्स आते हैं, आप उनको सजेस्ट करते होंगे, अगर किसी की टांग में दर्द है तो आप उनको कोई टांग की एक्सरसाइज बताते होंगे। हाँ जी। अगर किसी के सर में दर्द है तो सर की एक्सरसाइज बताते होंगे, सर का मसाज करें या ऑयल लगा लें या इस तरह की कोई भी एक्सरसाइज हो सकती है। अगर किसी का शोल्डर ख़राब है तो फिर शोल्डर की आप लोग उनको एक्सरसाइज बताते हैं। इसी तरह हमारी पूरी बॉडी को एक्सरसाइज की ज़रूरत होती है। Exactly. जैसे पूरी बॉडी जब थक जाती है रात को, तो आप देखें 12 बजे के बाद सब गिर जाते हैं और उनको एक रेस्ट चाहिए होता है। Exactly. अच्छा, इसी तरह माइंड की भी एक्सरसाइज है। बहुत कम लोग ऐसे हैं जो ये इस बात को जानते हैं, समझते हैं कि हमारा माइंड भी ना चल रहा होता है और ये 24 घंटे चल रहा होता है। इवन तो समटाइम्स होता है आप सो रहे होते हैं और समटाइम्स योर माइंड इज वर्किंग। नहीं, ऑल द टाइम माइंड तो देखें, जब आप सो जाते हैं आपके ख्वाब आने शुरू हो जाते हैं आपको। हाँ जी, बिल्कुल। और लेकिन आपको कुछ ख्वाब याद वो रह जाते हैं जो बिल्कुल आपके सोने से 15-20 मिनट पहले आप देख रहे हो। जैसे ही इंसान जाता है स्लीप में, उसको ख्वाब आने शुरू हो जाते हैं, यानी कि उसका माइंड फिर भी एक्टिव रहता है। Exactly. जैसे आपके दिल की धड़कन है या सांस है, ये बिल्कुल रुक नहीं सकती, ये 24/7 ये चल रही होती है। इसी तरह आपका दिमाग भी ऑलवेज चल रहा होता है। तो इसको एनर्जी की, इसको रेस्ट की और इसको एक्सरसाइज की ज़रूरत होती है। अब इसकी एक्सरसाइज है मेडिटेशन। इसमें आपने आंखें बंद करके आपने अपना जो कनेक्शन है वो दुनिया से कट ऑफ करना होता है। जैसे ही अब दुनिया के साथ आपका कनेक्शन कट ऑफ होता है तो आपका कनेक्शन अपने साथ जुड़ जाता है, क्योंकि आपकी आंखें बंद होती हैं। आप अंदर इंसान के एक बहुत बड़ा जहान मौजूद है, एक बहुत बड़ी दुनिया मौजूद है। तो आप फिर उसको एनालाइज करना शुरू करते हैं। क्योंकि देखें ना, अभी भी आप जब बात कर रही हैं, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आप मेरे साथ बात कर रही हैं, आपकी आंखें हैं खुली हैं, मेरी आंखें खुली हैं, मैं आपकी ये रेड शर्ट देख रहा हूँ, आप मेरा ब्लैक कोट देख रही हैं, इसके साथ साथ जो रूम में जो चेयर्स हैं वो आप देख रही हैं। तो ये सारी चीज़ें ना माइंड में एक पिक्चर्स क्रिएट कर रही होती हैं। तो आपका माइंड ऑल द टाइम इंगेज होता है। जब आप अभी म्यू हॉस्पिटल से आई भागती हुई, जब आप आई तो आपने रास्ते में बहुत सारी चीज़ें देखी, तो माइंड ना इसको रिकॉर्ड कर रहा है सारी चीज़ों को। तो माइंड को फिर रेस्ट चाहिए होता है, उस रेस्ट का नाम मेडिटेशन है। ये तो बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि लाइक मेरे तो गूज़बम्स खड़े हो रहे हैं कि कितना आप जो है बड़ा फैसिनेटिंग और मैजिकल आप अपने अंदर चीज़ें जो है वो पुरसकून चीज़ें डेवलप कर सकते। अच्छा, आजकल जैसे कि आप जानते हैं कि स्ट्रेस का टाइम है, हर कोई बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, द टाइम इज़ सो क्विक। तो किस तरह, कितना कुछ ज़्यादा रोल है आजकल की ज़िंदगी में मेडिटेशन का हमारी ज़िंदगी? मुझे लगता है कि ये स्ट्रेस इंसान का शुरू से ही रहा है और मैंने हर दौर में ये सुना है लोगों को कि पिछला ज़माना अच्छा था। आजकल हम ये कह रहे हैं ना कि पिछला ज़माना अच्छा था, आजकल बहुत स्ट्रेस है। 2000 में लोग कहते थे 1980 का ज़माना अच्छा था, उसमें स्ट्रेस कम था। उससे पहले अब 1980 में जो लोग रहते थे वो कहते थे 1960 वाला ज़माना अच्छा था। तो मैंने इसकी जो कैलकुलेशन की और इस पॉइंट को मैंने अंडरस्टैंड जब करने की कोशिश की, तो मैंने ये देखा कि इंसान हर हाल में नाशुक्र है। उसको ये महसूस हो रहा होता है। ये तो आपने बहुत बड़ी रियलिटी अब जो है वो बयान की कि एग्जैक्टली ऐसे ही है। मुझे लगता है कि ये अजीब देखे ना बात है कि हम हर दौर को कहते हैं ये दौर ठीक नहीं है, हर दौर को ये कहते हैं। तो मैंने ये देखा कि हर दौर ही ठीक होता है। इंसान ने अपने आप को उस दौर के साथ एडजस्ट करना होता है। हाँ, मुझे लगता है कि अगर आपके मुल्क में जंग नहीं लगी हुई, जैसे आजकल रशिया और यूक्रेन में लगी हुई है जंग, या कोई खुदा ना खास्ता कोई ऐसी मूजी बीमारी नहीं फैली हुई
جو کہ پورے ملک میں پھیل جاتی ہے، جیسے طاعون پھیل جاتا ہے، جیسے کرونا پھیل گیا تھا، یا جیسے کوئی اس طرح کا کام جس سے دنیا بند ہو جائے. اگر یہ دو چیزیں نہیں ہیں تو پھر انسان کی زندگی ٹھیک ہے. اب باقی اس کی خواہشات ہیں، کیونکہ اس نے خواہشات کو بڑھایا. اب دیکھیں نا، پہلے گھروں میں پچھلے 2000 سے لے کے 2020 تک ہم نے 20-25 آئٹمس کو انکریز کیا ہے. جیسے اے سیز انکریز ہو گئے، جیسے اوون پہلے نہیں ہوا کرتے تھے وہ آ گئے، انٹرنیٹ نہیں تھا وہ آ گیا. اس کے علاوہ واشنگ مشین، جو ڈرائر تھے وہ نہیں تھے، وہ نیا آ گیا. اس طرح 20-25 آئٹمس ایسی ہیں جو ہم نے اپنے ہاؤس ہولڈ میں ایڈ کر لیں. اب جیسے جیسے ہاؤس ہولڈ میں آئٹمس ایڈ ہوتی جائیں گی، آپ کا ایکسپینس بڑھتا جائے گا. اور جب ایکسپینس بڑھتا جائے گا تو آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ جی میں خوش نہیں ہوں، مجھے وہ بھی چاہیے، میں نے ابھی یہ ایک اور چیز بھی لینی ہے، میں نے ابھی ڈش واشر بھی لینا ہے جو کہ وہ آ جاتا ہے، جو خود بخود ڈشز ساری جو ہے وہ واش کر دیتا ہے، پلیٹس واش کر دیتا ہے. تو یہ اس کی تو انتہا کوئی نہیں ہے. اب یہ ساری چیزوں کو جو کنٹرول ہے وہ میڈیٹیشن کرتی ہے، کیونکہ میڈیٹیشن کرنے سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ مجھے ایکچوئل میں کیا چاہیے. بڑی خوبصورت بات کی کہ آپ کی جو انسائڈ. دیکھیں ہم نا زیادہ تر دیکھیں نا، ہم اشتہارات دیکھے، اس نے گاڑی لے لی، میں گاڑی لینا شروع کر دوں، میرا جو ہائٹ ہے وہ 5'5" ہے، ایک لڑکی ہے اس کا 6 ہے، تو میں اس کو کیسے 6 پہ کیسے جا سکتی ہوں. یہ باقی ساری باتیں جو ہے یہ آپ کی خواہشات ہیں، اور آپ نے اپنے آپ کا کمپیریزن کرتے رہتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ، اور لوگوں کے ساتھ جو کمپیریزن کرتے ہیں، اور پھر آپ میں جلدی آتی ہے. ایک آپ نے دیکھنا جلدی ہے کہ میں یہ بھی کام کر لوں، میں جلدی سے وہاں بھی پہنچ جاؤں، میں یہ بھی اچیو کر لوں. آپ کو میڈیٹیشن یہ بتاتی ہے کہ ایکچوئل میں آپ کو کیا چاہیے، انسان کیا چاہتا ہے. انسان 4-5 چیزیں جو ہے وہ چاہتا ہے جس میں اس کی زندگی اچھی گزر سکتی ہے. پہلی بات، اس کو خوراک چاہیے. بالکل. اور ضروری نہیں کہ وہ خوراک ایکسپینسو ہو، وہ سستی بھی ہو سکتی ہے. سستی خوراک کھا کے بھی آپ اچھی اگر پکی ہوئی ہے تو آپ خوش رہ سکتے ہیں. دوسری، انسان کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ لو اینڈ رومانس ہے. اگر وہ اس کو لو اینڈ رومانس اپنی زندگی میں مل رہا ہے تو وہ خوش رہے گا. تیسری ریکوائرمنٹ انسان کی یہ ہے کہ اس کو نیند آنی چاہیے. آپ دیکھیں جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں، آپ جب ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اسٹریس کا پوچھنے کے لیے، تو وہ ایک سوال ضرور پوچھتے ہیں اپنے 4-5 سوالوں میں کہ آپ کی نیند کیسی ہے. بالکل. اگر تو کسی کی نیند اچھی ہے تو وہ ایک اچھی زندگی گزار سکتا ہے. یہ 3 تو بیسک ریکوائرمنٹس ہیں انسان کی. اگر تو یہ پوری ہو رہی ہیں تو اس کو اس پہ پہلے اتفاق کرنا چاہیے اور اس کو اچھی طرح انجوائے کرنا چاہیے. اس کے بعد پھر وہ اپنی خواہشات کو پورا کرتا رہے. لیکن انسان دیکھیں کرتا کیا ہے. انسان کے پاس اگر مہران ہے تو وہ مہران کو انجوائے نہیں کر رہا ہوتا، وہ چاہتا ہے کہ میرے پاس سٹی آ جائے. جب سٹی آ جاتی ہے تو وہ کہتا ہے میرے پاس سیوک آ جائے. جو سیوک پہ ہوتے ہیں وہ چاہتے ہیں میرے پاس مرسیڈیز آ جائے. خواہش ہونی چاہیے، لیکن آپ کو ایٹ دیٹ ٹائم اس کو بھی انجوائے کرنا چاہیے اور اس پہ بھی اللہ کا شکر کرنا چاہیے. اور ان چکروں میں کیا ہوتا ہے، ہم اپنی اس چیز کو بھول جاتے ہیں نا، کیونکہ آپ اس کو جب انجوائے نہیں کر رہے. دیکھیں اگر آپ آم کھا رہے ہیں اور آپ کے سامنے کوئی سیب کھا رہا ہے تو آپ کو آم پہ فوکس کرنا چاہیے نا کہ آپ آم سے مستفید ہوں، اس پہ لذت لیں، نہ کہ اچھا. میڈیٹیشن آپ سے جو کام کرواتی ہے مینلی، کیونکہ مائنڈ کو نا کنٹرول کرنا ہوتا ہے نا، میڈیٹیشن آپ کو آج میں لے آتی ہے. دنیا کے جتنے بھی پلیئرز ہیں ڈاکٹر صاحبہ، وہ ہم رائٹ ناؤ لے سکتے ہیں. زبردست. نہ وہ ہم فیوچر میں لے سکتے ہیں، نہ وہ پلیئرز ہم پاسٹ میں لے سکتے ہیں. ایگزیکٹلی. ہم رائٹ ناؤ اس پلیئرز کو لے سکتے ہیں. جیسے اگر آپ نے مجھے بڑی اچھی کافی پلائی، میں نے ابھی کافی پی، مجھے ٹیسٹ برڈس میں کافی کا ٹیسٹ آیا، مجھے پلیئر محسوس ہوا. یہ میں فیوچر میں پلیئر نہیں لے سکتا، یہ میں کرنٹ مومنٹ میں ہی پلیئر لے سکتا ہوں. آپ کے ساتھ گفتگو کر رہا ہوں، آپ کی طرف دیکھ رہا ہوں، آپ کا جو چہرہ ہے، جو اسمائلنگ فیس ہے، مجھے اچھا لگ رہا ہے، مجھے پلیئر ابھی آ رہا ہے رائٹ ناؤ. اچھا، میڈیٹیشن آپ کو پاسٹ سے نکالتی ہے اور فیوچر کے جو غم ہوتے ہیں آپ کو یا خوف ہوتے ہیں اس سے نکال کے آپ کے مائنڈ کو پریزنٹ میں لے آتی ہے. زبردست. اچھا، جب مائنڈ پریزنٹ میں آتا ہے تو آپ کو پلیئر آنا شروع ہو جاتا ہے. کیونکہ اگر آپ کو ماضی کے غم رہیں گے زیادہ تو آپ اس آج کو انجوائے نہیں کر سکیں گے. اگر آپ کو فیوچر کا خوف زیادہ رہے گا تو پھر بھی آپ آج کو انجوائے نہیں کر سکیں گے. تو یہ جو دل ہے نا، دل اور دماغ، یہ وہاں ہونا چاہیے جہاں پہ آپ کا جسم ہے، تب آپ جا کے چیزوں کو اچھے طریقے سے انجوائے کر سکتے ہیں. بڑی ہی زبردست بات کی علی عباس صاحب نے کہ آپ
आपका दिल और दिमाग जिस जगह पे होगा उधर ही आप पुरसकून होंगे, आपका सेल्फ कंट्रोल होगा और आप अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर सकेंगे। अच्छा, आपने इतनी ज़बरदस्त हमें बताया कि सेल्फ मेडिटेशन जो है उसका बड़ा इम्पॉर्टेंट रोल है हमारी ज़िंदगी में, तो हमें कुछ टिप्स बताएं कि किस तरह हम सेल्फ मेडिटेशन कर सकते हैं घर पे रहते हुए, या हम कौन कौन सी वेज होती हैं? अच्छा, इसमें ना 2-3 तरीके हैं। मेडिटेशन को आप थोड़ा ब्रॉड कर लें, उसको आप समझ लें ये प्लेयर आपने हासिल करना है। आपने ये देखना है कि आपको क्या चीज़ें पसंद हैं, ज़िंदगी में कौन से लोग पसंद हैं आपको, कौन से नापसंद हैं। ऐसे होते हैं ना कि आपको टॉक्सिक पीपल भी आपकी ज़िंदगी में रिश्तेदार होते हैं या दोस्त होते हैं या कुलीग्स होते हैं। आप पहली बात है उनसे कम मुलाकात करें और उनके बारे में लोगों से ना डिस्कस करें, ना उनके बारे में आप कोई बुरा ख्याल लेके आएँ, ना उनके बारे में आप किसी से बुराई करें। आप उनको अपनी लाइफ से आहिस्ता आहिस्ता माइनस करते रहें, तो पहली बात आप पुरसुकून हो जाएंगे। दूसरी बात, जब आप ज़िंदगी में अगर आप किसी से नाराज़ हैं या आपके साथ किसी ने बुरा किया या आपको ऐसा महसूस होता है कि किसी ने मेरे साथ बुरा किया है, बाज़ वक़्त ऐसे होता है ना कि आपको महसूस हो रहा होता है लेकिन उन्होंने आपके साथ बुरा नहीं किया होता, आप उनको माफ़ कर दें, माफ़ करके अपना दिल हल्का कर लें, ईजी हो जाए और बहुत ज़्यादा आपको कोई रंजिशें पालने की ज़रूरत नहीं है। आप इस तरह करते जाएंगे, आपका बोझ आहिस्ता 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 कम होता रहेगा। फिर आप 4-5 चीज़ों की लिस्ट डाउन करें कि आपको क्या काम करने अच्छे लगते हैं। मैंने अपनी ज़िंदगी में लिस्ट डाउन की हुई चीज़ें, जैसे मुझे मूवीज़ देखना पसंद है, मैं दोस्तों के साथ खाने खाता हूँ, मैं ट्रैवलिंग करता हूँ, मैं मुख्तलिफ इंटेलेक्चुअल टॉक्स में जाता हूँ, आप जैसे लोगों से मिलता हूँ, मीडिया पे आता हूँ, मुझे ये पसंद है, तो मैं ये काम ज़्यादा करता हूँ। जो काम आपको ज़्यादा पसंद है, जब आप वो करेंगे आपको एनर्जी मिलेगी, और जैसे ही आपको एनर्जी मिलेगी आपको प्लेयर आएगा। जैसे ही आपको प्लेयर आएगा आपका जो डोपामीन है वो रिलीज़ होगा और आपको मज़ा आता रहेगा। तो लाइफ में 2 चीज़ों का कॉन्सेप्ट अपने दिमाग में लेके आएँ, पेन का और प्लेयर का। जो काम आपको प्लेयर पहुंचाएं वो ज़्यादा करने शुरू कर दें, जो काम आपको पेन पहुंचाते हैं वो कम से कम करने शुरू कर दें, और ज़्यादा बहस ना करें और हुकूमतों को क्रिटिसाइज़ करना, फिर बहुत ज़्यादा आप करंट अफेयर पे बात करना, ख़बरें देखना, ये भी आपके अंदर एंजाइटी और स्ट्रेस क्रिएट करेगा। इससे दूर हो जाएं। पॉजिटिव लोग, पॉजिटिव कंटेंट, एंटरटेनमेंट कंटेंट, और जैसे डिस्कवर पाकिस्तान टीवी चैनल है, उसको जब आप देखते हैं आपको पाकिस्तान की खूबसूरती नज़र आती है। हाँ जी, एग्जैक्टली। तो आप वो देख के फिर आपका दिल करता है कि मैं भी जाऊँ वहाँ पे। तो ऐसी जगहों पे जाएं। और मैंने जो सबसे बड़ा वैसे स्ट्रेस देखा आजकल, वो मुझे शादी लगता है। बिल्कुल जी, जो करता है नहीं करता वो बड़े मसाइल जो है, ये तो ऐसे देखिए आप तमाम ड्रामे देख रहे हैं हमारे, वो शादी पे है। शादी हो गई, शादी टूट गई, दूसरी होनी है, तीसरी होनी है, उसको दूसरा पसंद है, उसको तीसरा पसंद है। तो मुझे लगता है कि जब आप पाकिस्तानी कम्युनिटी पे मैं गौर करता हूँ ना, जब तो मुझे लगता है कि इस कौम का मसला जो है, जब इस कौम का मकसद है वो शादी करना है बस। अच्छा, जब आप शादी करते हैं और आपकी फाइनेंशियल ग्रोथ नहीं हुई होती, तो ये एक बड़ा ना मिसकॉन्सेप्शन पाया जाता है कि शादी कर लो मुंडा ठीक हो जाएगा। वो मुंडा उल्टा ख़राब हो जाता है और वो ज़्यादा डिज़ास्टर होता है वो। देखिए, अगर आपके पास फाइनेंसेस नहीं है, आपके पास अच्छी लिविंग नहीं है, अच्छी गाड़ी नहीं है, तो क्या ज़रूरत पड़ी आपको, इतनी आग क्या लग गई है आपको कि आप शादी करने जा रहे हैं। मैंने ये देखा है, जब शादियाँ होती हैं फिर बच्चे पैदा शुरू कर लेते हैं, कोई फैमिली प्लानिंग नहीं होती, उस पर बोझ आ जाता है। अच्छा, फिर एक का खर्चा, दूसरे का खर्चा, तीसरे का खर्चा, वो खर्चे आपके पास बढ़ते रहते हैं। फिर एक इंसान ना एक ऐसी चक्की में पिसता है ना, फिर वो कोई दोस्तों में जा बैठता है, ना उसकी कोई मूवीज़ में कोई इंटरेस्ट होता है। उसके दिमाग में ना बस एक ही वक्त हर वक्त चलता रहता है कि मैंने इनके अखराजात कैसे पूरे करने हैं। हालांकि अगर आप सिर्फ ज़िंदगी में एक काम करें, अगर आप शादी डिले करें और आप कहेंगे कि मैं अच्छी लाइफ पहले गुजारूंगा, पहले लाइफ को मैं एक्सप्लोर करूंगा, पहले मैं अच्छी किताबें पढ़ूंगा, मैं दुनिया देखूंगा, उसके बाद देखूंगा, अगर हो जाए तो ठीक है, ना भी हो तो फिर भी ठीक है। तो आप सोचें कितनी ज़िंदगी इंसान की पुरसुकून गुजर सकती है। अब देखें ना कितनी आबादी है, पाकिस्तान की आबादी बढ़ती जा रही है और कोई शख्स इस पर बात ही नहीं कर रहा। हर कोई बात कर रहा है कि महंगाई बहुत ज़्यादा है या हालात हराम है, पॉलिटिकल डिसेबिलिटी है, लेकिन आबादी बढ़ रही है। दुनिया में डॉक्टर वर्ता उन कौमों ने तरक्की की है जिन्होंने आबादी को कंट्रोल किया। वो कंट्री पहले 3rd रेटेड कंट्रीज थी, फिर वो 2nd वर्ल्ड में आई, अब वो फर्स्ट वर्ल्ड में इंक्लूड हो गई। तो ये एक आबादी कंट्रोल करनी पड़ेगी हमारी, ये इंडिविजुअल लेवल पे भी और कौमी लेवल पे भी। और शादी का कोई एक पैरामीटर बनाना होगा
کہ کس وقت کرنی ہے شادی. ایگزیکٹلی. آپ دوسرے کی بیٹی کو لا کے آپ اس کو ایک برے حال میں رکھ لیں اور وہ بھی روتی رہے اور اس کے پیچھے گھر والے بھی روتے رہے. پھر بعض اوقات بیویاں جو ہیں اپنے گھروں سے پیسے منگوا کے تو اپنا خرچہ چلاتی ہیں. تو اس کو جو ہے وہ ختم ہونا چاہیے میرے خیال سے. یہ میں نے آپ کو سارے سٹریسز بتا دیے ہیں. اگر آپ اس سے دور ہو جائیں گے تو لائف انجوائے کریں گے, نہیں تو آپ سٹریس میں ہی رہیں گے. کیونکہ جب آپ نے بچوں کا خرچہ پورا کرنا ہوتا ہے تو پھر آپ کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہوتی, پھر آپ کی اپنی زندگی ختم ہو جاتی ہے. اچھا میں نے یہ دیکھا ہے کہ یورپ کیونکہ میں جاتا رہتا ہوں وہ اپنے لیے زندگی گزارتے ہیں. اچھا یہاں پہ لوگ نا بچوں کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں کہ بچوں کو اپنی لائف ختم ہو جاتی ہے کہ مطلب جب کہ آپ کی لائف شادی سے پہلے ہی تھی اور اس طرح کی چیزیں. چیزیں. بچے جب خدمت نہیں کرتے تو پھر ان کو پچھتاوا ہوتا ہے, پھر ان کو ریگریٹ ہوتا ہے کہ ہم نے اپنی زندگی میں ان کے لیے قربانی دی, کیوں دی, اور ہمیں یہ ساری قربانی دے کے کیا حاصل ہوا, کچھ بھی نہیں. یا تو جو خدا نے کہا کہ آپ دنیا میں گھومے پھریں اور اپنا رزق تلاش کریں, یا تو آپ خدا کی مانیں اور خدا نے جو کہا ہے قرآن میں غور و فکر کریں. دیکھیں 700 750 مرتبہ جو ذکر ہے وہ غور و فکر کا آیا ہے, شادی کا تو نہیں ذکر آیا. اگر اتنی امپورٹنٹ ہوتی تو وہ خدا یہ کہتا نا. ایگزیکٹلی. دیکھیں نا, آپ دیکھیں کہ قرآن میں جس چیز کی تلقین زیادہ کی گئی ہے آپ اس پہ عمل کرنا شروع کر دیں, آپ کمفرٹیبل ہو جائیں گے. اچھا ہماری آڈینس کے لیے سیلف میڈیٹیشن کے حوالے سے آپ کوئی میسج کنوے کر دیں. اچھا ڈاکٹر وردہ, مجھے نا ایک کانسیپٹ بڑا اچھا لگا, دیٹ از آف ہیومن لائبریری. ہیومن لائبریری کا کانسیپٹ یہ ہے کہ ایک لائبریری ہوتی ہے جہاں پہ کتابیں نہیں ہوتی, جہاں پہ لوگ ہوتے ہیں. تو لوگ وہاں جاتے ہیں, وہ ایک دوسرے کو پڑھتے ہیں. پڑھنے سے مراد یہ ہے کہ وہ اپنی سٹوری سناتا ہے اور دوسرا شخص جو ہے وہ اپنی سٹوری سناتا ہے. وہاں پہ ایک ہال میں دو کا پیر بن جاتا ہے اور وہ دونوں لوگ آپس میں بات کرتے ہیں. میں نے یہ ڈاکٹر وردہ دیکھا ہے کہ جس کی زندگی میں کتھارسس زیادہ ہے, جس بھی شخص میں, اس کا سٹریس, انزائٹی, فرسٹریشن, ڈپریشن اس کو کم رہتا ہے. جس شخص کے زیادہ دوست ہیں, جو جگری دوست ہوتے ہیں, جن کے ساتھ آپ ساری باتیں کرتے ہیں, اپنے زندگی کے معاملات شیئر کرتے ہیں, اپنی اچیومنٹ شیئر کرتے ہیں, آپ ان کے ساتھ اپنے دکھ, اپنی پریشانی شیئر کرتے ہیں. جیسے ڈاکٹر وردہ یہ جب ہم شیئر کرتے ہیں نا چیزیں, تو ہمارا جو اندر ایک لاوا ابل رہا ہوتا ہے وہ لاوا ہمارا کم ہو جاتا ہے. جیسے ہی کم ہوتا ہے تو ہم کمفرٹیبل, ہم ریلیکس ہو جاتے ہیں. اب ایسی جگہ دیکھیں اپنے اپنے علاقوں میں, اپنے اپنے سٹیز میں, جہاں پہ آپ اس کانسیپٹ کو آپ پروموٹ کر سکیں, آپ اس کانسیپٹ کو شروع کروا سکیں. کیونکہ ہمارے معاشرے میں باتیں کرنے والے جو کام ہیں وہ بڑے کم ہو گئے ہیں. دوست کم ہوتے جا رہے ہیں, لوگ سنتے کم ہیں. دوسروں کو, اشفاق صاحب کہا کرتے تھے اس ملک میں بلکہ اس دنیا میں کندھے کی ضرورت ہوتی ہے انسان کو. جس شخص کے پاس جو کندھا موجود ہے وہ کندھے سے جب اپنی دکھ درد شیئر کرتا ہے تو اس کے سٹریس, اس کے پرابلمز, اس کی جو تکلیفیں ہیں وہ کم ہو جاتی ہیں, کیونکہ اس کو محسوس ہوتا ہے کہ مجھے کوئی سننے والا موجود ہے. اور بعض اوقات تکلیف ایسی ہوتی ہے کہ آپ اس کو صرف سنا کے اپنی بات, اپنا کتھارسس کر کے آپ کو آسانی ہو جاتی ہے. تو اس طرح کے پلیٹ فارم تلاش کریں اور اپنے لوگوں کو اور دوستوں کو تلاش کریں, آپ کی زندگی انشاءاللہ بہتر گزرے گی. بالکل. مسٹر علی عباس ہمارے ساتھ موجود تھے, انہوں نے بہت ہی زبردست باتیں ہمیں بتائی کہ سیلف میڈیٹیشن جو ہے وہ بے حد ضروری ہے. اور سیلف میڈیٹیشن کی بہترین ٹپس یہ ہیں کہ آپ اپنی زندگی سے میں پریزنٹ پہ فوکس کرنا شروع کر دیں اور اپنے تمام سٹریسز, جو کہ انہوں نے ہمیں ایک سٹریس اور اس کا حل بھی بتایا, اگر یہ آپ اپنی لائف میں انکلوڈ کر لیں تو آپ جو ہے وہ بہت ساری مینٹل پرابلم سے بچ سکتے ہیں اور ایک اچھی صحت مند زندگی گزار سکتے ہیں. اگر آپ بھی اس قسم کا کوئی بھی مسئلہ فیس کر رہے ہیں, یو فیس ریلیشن شپ پرابلمس, یا آپ کو کسی قسم کا سائیکالوجیکل پرابلم ہے, اسٹریس بہت زیادہ رہتا ہے, یا اٹ از ویری ہارڈ ٹو موو فرام پاسٹ ٹو پریزنٹ, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ آپ اس طرح کی کوئی سیلف میڈیٹیشنز لیں اور بآسانی جو ہے اپنی زندگی کو بہتر بنائیں اور موو آن کریں. اگر آپ اس قسم کا کوئی بھی مسئلہ فیس کر رہے ہیں تو ہیلو ڈاکٹر فورم پہ موجود کنسلٹنٹ سے آپ کنسلٹ کر سکتے ہیں. سو ڈونٹ فرگیٹ ٹو شیئر یور فیڈ بیکس. ملتے ہیں ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ. اللہ حافظ.